बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। पाकिस्तान में हर बात पे ही कन्फ्यूजन है, कोई भी बात हो उस पर एक बड़े लंबे अरसे तक कन्फ्यूजन रहती है और फिर उसके बाद पाकिस्तान के अवाम को हकीकी बात बताई जाती है। बहरहाल अभी आज दिन को ये ख़बरें चलती रहीं कि जो आर्मी चीफ़ का तकर्रुर है उसको लेकर जो समरी है वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस को मौसूल हो चुकी है। पाकिस्तान का मीडिया ये चलाता रहा, लेकिन बाद में वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने ये कहा है कि समरी अभी तक मौसूल नहीं हुई है। कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक आर्मी चीफ़ के तकर्रुर के काम पर आगाज़ हो गया है। अब अगले 24 से 48 घंटे में वो नाम भी सामने आ जाएगा कि ये हुकूमत किस को नया आर्मी चीफ़ लगाना चाह रही है। दूसरी जानिब हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने लाहौर में सर जोड़े हुए हैं और इमरान खान जो अब 26 नवंबर की कॉल दे चुके हैं, साथ ही साथ एक फरमाइश भी उन्होंने कर दी है वफाकी हुकूमत से कि जो इमरान खान को हेलीकॉप्टर के ज़रिए लैंड करने की इजाज़त दी जाए रैली में। तय ये हुआ कि इमरान खान अब पैदल नहीं जाएंगे, यानी गाड़ी पे नहीं जाएंगे, अब वो हवाई सफ़र करेंगे इस्लामाबाद का और वो हेलीकॉप्टर के ज़रिए जाएंगे। बहरहाल कल मैंने बड़ी डिटेल बात की थी कि 26 नवंबर को इमरान खान जब वहाँ जाकर इस्लामाबाद जाकर उनकी मकसूद क्या है, उनका मंजिल क्या है, उनका मकसद क्या है, क्योंकि मेरी नज़र में इससे पहले जो लॉन्ग मार्च किया गया है, लॉन्ग मार्च के ज़रिए इमरान खान वो खातिर खा नताइज नहीं हासिल कर पाए हैं जिसकी वो तवक्को कर रहे थे। अब ये भी सवाल है कि इमरान खान ये सब कुछ अपने कहने पे कर रहे थे या वो कौल फैसल वाडा ये किसी ख़ास के कहने पे कर रहे थे, लेकिन इमरान खान को वो नताइज मौसूल नहीं हुए हैं। आज ये जो समरी वाला मामला है, ख्वाजा आसिफ साहब ने जो भी क्लियर किया है, देखें इत्तलात तो ये हैं कि समरी पहुँच चुकी है। अब समरी पे नाम कौन कौन से हैं इससे मुताल्लिक़ अभी तक कुछ पता नहीं है, लेकिन क्या इसमें इतना पूरी कौम में इतना ज़्यादा हिजान और इतना इज़्तिराब क्यों है? हर कोई अपनी अपनी प्रेडिक्शन किए जा रहा है। फ़लाँ जो है वो चीफ़ ऑफ जनरल स्टाफ हो जाएगा, फ़लाँ जो है वो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ हो जाएगा, और ये मतलब इस तरह इतना ज़्यादा हिजान हर कोई, मतलब एक तो मैं देख रहा हूँ कि जिसका जो जी चाह रहा है वो अपनी अपनी प्रेडिक्शन दे रहा है और उसका मकसद ये है कि बतौर कौम हमारा एक मिजाज ये भी है कि हम हमेशा ये कहते हैं कि उस वक्त भी मैंने मना किया था, उस वक्त भी मैंने ये कहा था, अगर मेरी बात मान ली जाती और मैंने ये बात कही थी तो मेरी ये बात सच साबित हो गई। ये वही नफ्सियात हैं जो मैं देख रहा हूँ, ताकि कल को जब कोई नाम सामने आ जाए तो जो लोग तुक्केबाजी कर रहे हैं उनकी वो प्रेडिक्शन कहें जी हमारी प्रेडिक्शन बड़ी ठीक हुई है। प्रेडिक्शन से मुझे याद आया कि शेख रशीद साहब जो हैं अब उन्हें निगरां सेटअप आता दिखाई दे रहा है और एक और प्रेडिक्शन उन्होंने की है। हालांकि मैं अक्सर कह चुका हूं कि शेख रशीद जितने प्रेडिक्शन कर चुके हैं, मेरे सर पे इतने बाल नहीं हैं, लेकिन शेख रशीद की 1000 में से एक प्रेडिक्शन कहीं जाके सच साबित होती है। और अगर इतनी प्रेडिक्शन कोई शख्स भी करे, इतनी पेशीन गोइयाँ कोई शख्स भी करे, तो वो बहुत आसानी से एक तुक्का तो लग ही जाता है। तो ये सारे हालात हैं ओवरऑल जो हम देखते हैं। लेकिन अब इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हुकूमत की तरफ से कन्फ्यूजन क्यों है, हुकूमत की तरफ से ताख़ीर क्यों है। अगर हम देखें तो जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, इसकी जो रिवायत रही है, ये माजी में महीना डेढ़ पहले नाम अनाउंस कर देती थी, 15 दिन पहले नाम अनाउंस कर देती थी, लेकिन अब जब एक हफ़्ते का वक्त रह गया है तो ये ताख़ीर क्यों हो रही है और इस ताख़ीर की वजह क्या है, बाइस ताख़ीर क्या है। देखिए 2-3 बातें तो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। भले हुकूमत कहती रहे, ख्वाजा आसिफ कहते रहें, शहबाज शरीफ कहते रहें कि वो नवाज़ शरीफ से मशवरा नहीं कर रहे, तो ये अगर कोई ये समझे कि वाक़ईतन शहबाज शरीफ इतने बाइख्तियार वज़ीर-ए-आज़म हो गए हैं कि वो नवाज़ शरीफ से मशवरा किए बगैर इतना अहम तकर्रुर कर देंगे, तो मैं समझता हूँ कि वो अहमकों की जन्नत में रह रहा है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये 10-11 जमातों की हुकूमत है और हर जमात का स्टेक है और एक एक MNA यानी एक एक इकाई बड़ी इंपॉर्टेंट है शहबाज शरीफ साहब के लिए वज़ारत उज़्मा पे रहने के लिए। तो इस पे एक लंबा चौड़ा मुशावरत का सिलसिला भी जारी है। बहरहाल जो हुकूमती इत्तेहाद है उसकी जानिब से उनकी बॉडी लैंग्वेज या उनकी गुफ्तगू बड़ी साउंड मालूम होती है इस सारे कंटेक्स्ट में, इन सारी बातों को, कि कोई हिजान सामने नहीं आया। ये भी लगता है कि उन्होंने सिर्फ ख्वाजा आसिफ साहब को ही सामने रखा हुआ है, वरना यहाँ तो जावेद लतीफ़ साहब जैसे लोग भी आ जाते हैं कि जो प्रेडिक्शन करते हैं और कह देते हैं जी सितंबर में, अक्टूबर में, नवंबर में नवाज़ शरीफ आ जाएंगे और वो वापस नहीं आते हैं। तो प्रेडिक्शन मशीनें तो हर एक जमात के पास है ना, PTI के पास तो इतनी ज़्यादा है कि आप सोच नहीं सकते। लेकिन ये हुकूमत की एक अच्छी स्ट्रेटजी है कि जो भी ऑफिशियल स्टेटमेंट आ रही है वो ख्वाजा आसिफ साहब दे रहे हैं। लेकिन अब जो हुकूमत देर करती जा रही है, तो मैं समझता हूँ वो जो 26 नवंबर का इमरान खान एक प्रेशर डाल रहे हैं, उस प्रेशर में शिद्दत आती जा रही है। हुकूमत को अगले 24 घंटे में इस अभाम को क्लियर कर देना चाहिए
وہ جس کو بھی لگانا چاہیں، یہ حکومت کا اختیار ہے، یہ وزیراعظم شہباز شریف کا اختیار ہے، لیکن تاخیر اس مزید ہیجان پیدا کرے گی، یہ اضطراب پیدا کرے گی، اور پھر اس کے بعد حالات جو ہیں وہ عمران خان اس کا فائدہ اٹھائیں گے۔ دوسری جانب 26 نومبر کو دھرنے کے لیے اجازت طلب کی گئی ہے۔ اب اگر عمران خان دھرنا دے دیں گے تو اس سے کیا ہوگا؟ میں نے پہلے بھی بات کی تھی کہ عمران خان کا مقصود اس وقت یہ ہے کہ یہ تقرر جو ہو جائے، نئے صاحب جو بھی آ جائیں ان پر ایک پریشر بلڈ کیا جائے، اور اس پریشر بلڈ کرنے کے بعد عمران خان جو ان کی ذات کے حوالے سے، ان کی ذات کی سیاسی مستقبل کو لے کر جو تلواریں ان پہ لٹک رہی ہیں، نااہلی کی ہیں، توہین الیکشن کمیشن کی ہیں، توہین عدالت کی ہیں، فوجداری مقدمات ہیں، وہ عمران خان کی اس سے جان خلاصی ہو جائے اور عمران خان لائم لائٹ میں رہیں۔ ورنہ کسی ایک مقدمے میں بھی عمران خان کو سزا ہو جاتی ہے تو اگلے 5 سال کے لیے تو عمران خان بالکل فارغ ہو جائیں گے، سیاست میں وہ نظر نہیں آئیں گے۔ آج مولانا فضل الرحمان کا جو بیان ہے وہ بارہا یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے گندی سیاست کی ہے اور اس گندی سیاست کو ختم ہونا چاہیے، اور حکومتی جماعتیں یہ چاہتی ہیں کہ عمران خان کو کسی نہ کسی طرح نااہل کیا جائے۔ عمران خان اپنی نااہلی سے بچنے کے لیے یہ دھرنا کر رہے ہیں، ان کا مقصد یہی ہے۔ باقی ارلی الیکشن کی بات جہاں تک ہے، اب اس حکومت کے پاس اگر ہم پریکٹیکلی دیکھیں تو 9 مہینے رہ گئے ہیں، اور ان 9 مہینوں میں سے اگر 2 مہینے پہلے بھی کوئی سلسلہ ہو جاتا ہے تو اس پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ ارلی الیکشن والا مطالبہ تو ہو جائے گا، اور یہ حکومت بھی چاہتی ہے کہ ہم اگلا بجٹ پیش کر کے کسی نہ کسی نکر پہ لگ جائیں۔ ایک اور کردار سامنے آیا جی، تسنیم حیدر، انہوں نے کہا جی نواز شریف کی موجودگی میں ارشد شریف کو قتل کروانے کی پلاننگ کی گئی ہے، اور اس کے بعد تسنیم حیدر کا جو ریکارڈ سامنے آ رہا ہے اور کس طرح ایک پورا کریکٹر ہے، ایک عجیب و غریب قسم کا یہ کریکٹر سامنے آیا ہے۔ میں نے پہلے بھی بات کی کہ یہاں پہ اتنا انفارچونیٹ ہو چکا ہے کہ لوگ اس بات کو، اپنے الفاظ کی نزاکت کو یا اس نوعیت کو نہیں سمجھتے اور اپنے خطابات جاری کر دیتے ہیں، ویڈیو پیغام جاری کر دیتے ہیں۔ اب اس شخص نے جو بات کی ہے، اس شخص کے بعد عمر چیمہ صاحب یہ فرماتے ہیں جو پنجاب کے وزیر داخلہ ہیں کہ ان کو شامل تفتیش کر لیا گیا ہے اس سارے معاملے میں، ارشد شریف والے معاملے میں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ارشد شریف کا جو قتل ہے اس پہ تحقیقات بھی ہو رہی ہیں، لیکن اگر اس طرح کے کردار سامنے آتے رہیں گے، ظاہر ہے آج جس طرح ایف آئی اے نے فیصل واؤڈا کو بھی بلایا، ایف آئی اے نے مراد سعید سے بھی جواب طلب کیا، ان سے بھی جواب طلب کرنا چاہیے، لیکن اگر یہ شخص سچا ثابت نہیں ہوتا تو پھر اس کے لیے سزا کیا ہوگی؟ یہاں پہ ہمارے ہاں کہیں جا کے آئین اور قانون خاموش ہو جاتا ہے۔ جھوٹی گواہی اور الزام لگانے والے کے خلاف اگر وہ سچ ثابت نہیں کر پاتا الزام کو تو پھر اس کے لیے قانون سازی کی یہاں پہ ضرورت ہے۔ تسنیم حیدر کی باتوں کو میں سمجھتا ہوں کہ بطور قوم میں اتنا سنجیدہ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایسے کردار سستی شہرت کے لیے آتے ہیں، عمومی طور پہ یہ ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے وہاں پہ سٹیکس ہوتے ہیں، وہاں پہ بالکل کور لے کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور پاکستان کی سیاست میں ایک شرلی چھوڑ کے شہرت حاصل کر کے اس کے بعد یہ بھاگ جاتے ہیں۔ ان لوگوں کا مسئلہ صرف شہرت، سستی شہرت حاصل کرنا ہوتا ہے۔ اور آخر میں یہ کہوں گا، مذاکرات کی باتیں ہو رہی ہیں، عمران خان نے بھی کہا جی مجھے مذاکرات کے لیے پی ڈی ایم کی حکومت نے رابطہ کیا ہے، اور میں نے یہ کہا ہے کہ جی جب تک آپ الیکشن کی تاریخ نہیں دیتے میں اس وقت تک مذاکرات نہیں کروں گا۔ اب یہ عمران خان صاحب فرما رہے ہیں حضور آپ یہ شرطیں لگائیں گے تو آپ سے اگلی بار کسی نے مذاکرات کرنے بھی نہیں ہیں۔ یہ 29 نومبر کا دن جب گزر گیا نا، پھر اس کے بعد پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے اس کا ایک اور ہی انداز ہوگا آپ کے ساتھ۔ اور مذاکرات میں سمجھتا ہوں اول تو کوئی ایسی اطلاع نہیں ہے کہ بڑی سنجیدہ آفر کی ہوگی۔ اسحاق ڈار صاحب گئے تھے عارف علوی صاحب کے پاس، عارف علوی صاحب نے کہا تھا کہ ہمیں فیس سیونگ دیں، اب فیس سیونگ والی بات پہ وہ واپس آگے، اس کے بعد سے لے کے اب تک کوئی بات نہیں ہوئی۔ باقی جو مذاکرات ہیں کوئی اتنی سنجیدہ آفر نہیں ہوئی ہے، کیونکہ حکومت یہ سمجھتی ہے، پیپلز پارٹی نون لیگ یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان ٹھس ہو چکے ہیں، ان کا لانگ مارچ ٹھس ہوا ہے، اور 26 نومبر کو بھی وہ کوئی اتنی بڑی خاطر خواہ کوئی پریشر نہیں ڈال سکیں گے۔ سو یہ حالات ہیں، لیکن مذاکرات حکومت کو کرنے چاہیے۔ بھلے عمران خان کا لانگ مارچ ٹھس ہو گیا، لیکن حکومت کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ مذاکرات کریں اور اس سیاسی بحران سے پاکستان کی جان چھڑائیں۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔